अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैपिटल इनसाइट के साथ मैं हूं मोहम्मद ज़रीफ़। और आज के इस खुसूसी प्रोग्राम में हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फ़ाइनल कॉल थी उसके हवाले से। और मैं आपको बताऊंगा कि काफ़ी दिनों से मैं जो है प्रोग्राम नहीं कर सका कैपिटल इनसाइट का। तो उसकी वजह ये थी कि हमारी जो है वो 18 से 20 घंटे तक जो है वो हमारी ड्यूटी थी इस दौरान, कवरेज के दौरान, क्योंकि ये एक बड़ा इवेंट होता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो फाइनल कॉल थी। इसके लिए जैसे ही जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से काफ़िले जो है वो जब रावलपिंडी, इस्लामाबाद और पंजाब की हदूद में दाखिल हुए तो वहाँ से लेकर ये जो है वो धरना ख़त्म होने तक, कारकुनान की रवानगी तक, ये तमाम इस इवेंट को मैंने कवर किया। इस दौरान जो है वो मैं कैपिटल इनसाइट पर जो है वो मैं आप लोगों के सामने नहीं आ सका, लेकिन आज के प्रोग्राम में जो मैंने इस तमाम वाक़े में को जो मैंने देखा, वो तमाम सवालात जो आम जो पाकिस्तान का शहरी है, चाहे वो पीटीआई का कारकुन है, चाहे वो किसी भी जमात का कारकुन है, वो तमाम सवालात जो लोगों को ज़हनों में आते हैं कि इस तमाम वाक़े में हुआ क्या, क्या क्या सूरत हाल थी। तो आज का ये प्रोग्राम ब्रीफ और डिटेल होगा। तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल कैपिटल इनसाइट को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस प्रोग्राम में हम आपको तमाम तर जो इन्फॉर्मेशन है बताएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन कौन से रहनुमा जो है वो इस धरने में शरीक हुए, कौन कौन से आम रहनुमा थे जो धरने में नज़र नहीं आए, कारकुनान का क्या अहवाल था, बुशरा बीबी और गंडापुर जब वो इस धरने से गए तो क्या सूरत हाल थी, कारकुनों के ऊपर गोलियां चलाई गई या नहीं चलाई गई, हलाक अफराद की तादाद कितनी है, और उसके अलावा जो ज़ख्मी हैं वो कितने हैं, रात गए जब ऑपरेशन शुरू हुआ तो क्या सूरत हाल थी। इन तमाम तरह हक़ाइक़ से आज के प्रोग्राम में मैं आपको आगाह करूँगा। तो बात करते हैं 24 नवंबर की। 24 नवंबर को जब जो है वो रावलपिंडी और इस्लामाबाद को बंद कर दिया गया, तो उस दौरान जो है वो उस दिन, क्योंकि कहा यह जा रहा था कि जो पीटीआई के लोग हैं वो यहाँ पर एकदम से जो है वो नहीं आएंगे और वो आहिस्ता आहिस्ता से जो है वो आएंगे। तो उसके बाद उस दिन तो जो है वो हम लोग अपनी डीसीजीज के साथ 26 नंबर चुंगी, फैज़ाबाद, टी चौक, रवात और जो मुख्तलिफ जगह हैं वहाँ पर हम मीडिया के जितने भी लोग थे उनके साथ हम ड्यूटी अपने जो फ़राइज़ हैं वो अंजाम देते रहे। उसके बाद जब अगला दिन आया तो उसके बाद फिर जो है वो 25 तारीख जब आई, तो 25 तारीख के हवाले से भी जो है वो यही कहा जा रहा था कि 25 तारीख को भी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो टीमें हैं, जो लोग हैं, वो इस्लामाबाद के अंदर जो है वो अपनी एंट्री नहीं करेंगे। 26 तारीख के बारे में भी यही कहा जा रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो काफ़िले हैं वो इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होंगे। लेकिन फिर 26 तारीख को ही जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो काफ़िले हैं, एक बहुत बड़ा काफ़िला जो है वो इस्लामाबाद में दाखिल हुआ। इतना बड़ा काफ़िला था कि उसको देखकर जो है वो हुकूमत की जो है वो जो आला ओहदेदारान थे वो परेशान हो गए। और ये कह सकते हैं कि हुकूमत, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को हमने देखा तो उनके जो है वो चेहरे पर परेशानी अय्यां थी। और जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग डी चौक पर पहुंचे तो उसके बाद कई लोग जो हैं तमाम रुकावटें, मैं ज़ीरो पॉइंट के मकाम पर जब मैंने देखा तो कि वहाँ पर जब उन्होंने क्रॉस किया तो उसके बाद फिर हमें पता लग गया कि अब इन मुजाहिरीन को रोकना मुश्किल है। और उसके बाद इस दौरान मुज़ाकरात भी होते रहे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो डी चौक पहुँच गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जब डी चौक पहुँचे तो उसके बाद हमने ये देखा कि कारकुनान जो है वो कंटेनर्स के ऊपर भी चढ़ रहे हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो कंटेनर्स पर चढ़े, फ़ौज के लोगों से मिले। उसके बाद जो है वो आर्मी की जानिब से ये ऐलान किया गया कि जो है वो आप लोग पुरअमन रहें, कि आप लोगों पर फ़ौज जो है वो अपने लोगों पर गोली नहीं चलाएगी। उसके बाद जो है हमने ये देखा कि जो है वो गंडापुर बुशरा बीबी ने जो है शाम के टाइम पर 26 तारीख को ही लोगों से ख़िताब किया। और 26 तारीख को लेकर जब जब रात का वक्त आता है उस वक्त रात को तकरीबन 10:30-11 बजे जो है वो पूरे एरिए को ब्लैकआउट किया गया। जब इस तमाम इलाके को ब्लैकआउट किया गया तो उसी वक्त हम जो मीडिया के लोग हैं हम समझ गए कि आज रात जो है वो कोई मुमकिन तौर पर ऑपरेशन होगा। मैं ख़ुद उस रात को ख़ुद ड्यूटी पर मौजूद था और मैंने एक ट्वीट भी किया है जो जिस हवाले से मैंने बताया कि रात के तकरीबन आधी रात का वक्त था, 12 बजे के करीब का वक्त था, और मैं जो हूँ वो डी चौक से चाइना चौक की जानिब गया। तो इस दौरान मेरे साथी जो हमारे सामी एडिटर है खुर्रम अंसारी वो मौजूद थे। इस दौरान जो है वो जब हम थोड़ा सा आगे गए तो एक रेंजर दिलकार की जानिब से कहा गया कि आप लोग पीछे हटें। उस पर हमने तारुफ़ कराया कि हम जो है वो साफ़ी हैं।
تو رینجرز کا جو نوجوان تھا اندھیرے میں سے اس کی آواز آئی، اس نے کہا ہے کہ آپ صافی ہیں یا جو بھی ہیں، آپ پیچھے پیچھے ہٹ جائیں، نقصان ہوگا۔ جب اس کے یہ الفاظ سنے تو میں، خرم اور ہمارے ساتھ جو ساتھی تھے ایاز تھے، ہم پھر پیچھے ہٹ گئے، اور پیچھے ہٹنے کے بعد ہمیں اب سمجھ لگ گئی کہ اب یہاں پر کوئی بڑا آپریشن ہونے لگا ہے۔ اس کے بعد جو ہے پھر گولیوں کی تڑتڑاہٹ کی آواز سنائی دی گئی۔ اب گولیوں کی تڑتڑاہٹ کی جو آواز سنائی دی گئی، اس کے بارے میں حکومت کا کہنا ہے کہ جی ہم نے ربڑ کی گولیاں استعمال کی گئیں، جبکہ اس موقع پر ایمبولینس کی جو ہے وہ ایک ویڈیو بھی سامنے آئی ہے، جو ہمارے جو ہے ساتھی جن کا نام قاسم ہے، انہوں نے ایک ویڈیو بنائی ہے جس میں تقریباً 22 سیکنڈ کی ویڈیو میں 12 سے 15 ایمبولینس کو جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ تو اس رات کو ایدی کی جو ایمبولینس ہے وہ بڑی تعداد میں وہاں پر گئیں، اور اس کے بعد جو فائرنگ ہوئی، فائرنگ اتنی خوفناک فائرنگ کی آوازیں تھی، جس کے بعد ہر طرف چیخ و پکار کی آوازیں آ رہی تھی، اور جو ہے وہ متعدد لوگ جو ہے وہ زخمی پڑے تھے، اور کچھ لوگ جو ہے وہ جان کی بازی ہار گئے۔ تو اس حوالے سے حکومت کا کہنا ہے کہ ہماری جانب سے کوئی کسی قسم کی گولی بلٹ کا استعمال نہیں کیا گیا، لیکن سوشل میڈیا پر صرف پولنگ کلینک کے حوالے سے ایک لسٹ ہے جو تقریباً اس کے اندر جو ہے وہ 30 سے زیادہ افراد کی جو ہے وہ زخمی، اور جو ہے کہ کئیوں کا جو ہے وہ ان کے مرنے کی بھی اس کے حوالے سے جو ہے وہ ایک لسٹ سامنے آئی، جبکہ اس موقع پر جو ہے وہ ابھی تک حکومت اس بات کو نہیں مان رہی کہ ہماری جانب سے جو ہے فائرنگ کی گئی ہے، لوگوں کو مارا گیا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں ان کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ تقریباً متعدد دعوے کیے جا رہے ہیں، کوئی 278 کہہ رہا ہے، کوئی 200، کوئی 120، لیکن مسئلہ یہ کہ اس بارے میں جو ہے وہ انفارمیشن کو آگے آنے نہیں دیا، ڈس انفارمیشن پھیلی۔ جب آپ انفارمیشن کو، رائٹ انفارمیشن کو باہر نہیں جانے دیں گے تو پھر ڈس انفارمیشن جائے گی، اور ڈس انفارمیشن کا ذمہ دار وہی ہوتا ہے جو انفارمیشن کو روکتا ہے۔ لیکن ابھی تک جو ہے تقریباً 14 سے 15 افراد کی جو ہے موت کی تصدیق ہوئی ہے، کیونکہ جو زخمی تھے ان میں سے بھی کچھ لوگ جو ہے وہ جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ اور اسلام آباد کا ایک نوجوان تھا عدیل ستی، اس کی موت واقعہ ہوئی۔ اس کے علاوہ ڈیرہ غازی خان کا ایک نوجوان تھا جو ہمارے دفتر کے ایک ساتھی ہیں، ان کا کلاس فیلو تھا، وہ جاں بحق ہوا۔ اس کے علاوہ پشاور کے کچھ لوگ تھے، اور یہ جو ہے جب رات میں یہ واقعہ ہوا تو بڑی خوفناک رات تھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ہے وہ یہاں سے جو ہے وہ چلے گئے۔ اب کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ لوگ فرار ہوئے، تو اس میں یہ کہ جب اس طرح کی جب صورتحال ہوتی ہے، فائر چاہے عام پسٹل کی ہو، کلاشن کی ہو، یا ربڑ بلٹ بھی فائر کی جائے تو آواز اسی طرح کی آتی ہے۔ تو رات کے وقت جو ہے بگدڑ مچی، تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ چلے گئے۔ اس تمام واقعے میں میں سب سے بڑا جو ذمہ دار سمجھتا ہوں وہ علی امین گنڈا پور کو۔ اگر علی امین گنڈا پور وہاں موجود رہتے، وہاں سے نہ جاتے، تو کسی صورت یہ معاملہ نہیں ہونا تھا، کیونکہ اگر علی امین گنڈا پور، ذرائع سے ہمیں اس بات کی تصدیق ہو رہی ہے کہ حکومت نے اس وقت تک کا انتظار کیا گیا کہ جب تک علی امین گنڈا پور جو ہیں وہ یہاں سے دھرنے سے جب جاتے نہیں ہیں۔ علی امین جب گنڈا پور یہاں سے نکلے تو اس کے بعد پھر گرینڈ آپریشن کیا گیا۔ جب ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ موجود ہو تو اس صورت میں گرینڈ آپریشن نہیں کیا جا سکتا، کہ ایک صوبے کا بہرحال ایک وزیر اعلیٰ تو علی امین گنڈا پور ہے۔ لیکن اس سارے معاملات میں ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی کے جو عام رہنما شیر افضل مروت، ان کے علاوہ بات کی جائے بیرسٹر گوہر جو ان کے چیمپئن ہیں، اس کے علاوہ مجلس وحدت المسلمین کے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، صاحبزادہ حامد رضا اور عمر ایوب، بڑے بڑے جو نام ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، یہ تمام لوگ جو ہیں وہ اس واقعے میں غائب نظر آئے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو نظریاتی کارکن تھے، عام لوگ تھے، انہیں ہم سڑکوں پر دیکھا، لیکن جب بھی کوئی اس قسم کا کوئی بھی بڑی گیدرنگ ہوتی ہے تو جب تک کوئی لیڈر نہ ہو تو اس جو ہجوم ہوتا ہے یا جو گیدرنگ ہوتی ہے اس کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ وہ کس سمت جائیں۔ ہم نے جو ہے ان کو تقریباً اب سے کچھ دن پہلے جو یہاں پر یہ لوگ آئے تھے ڈی چوک کی جانب، اس وقت جب گنڈا پور کے ساتھ آئے تھے اس وقت بھی ہم نے کارکنان کو بیار و مددگار دیکھا، اور ایک بار پھر علی امین گنڈا پور اپنے کارکنوں کو بیار و مددگار چھوڑ کر چلے گئے۔ کارکنان پر کیا گزری لوگوں میں ہم نے وہ ویڈیوز بھی دیکھی جو کارکنان علی امین گنڈا پور کی گاڑی کو روک رہے ہیں، اس کو گالیاں دے رہے ہیں، اس طرح کی زبان استعمال کر رہے ہیں کہ آپ کیوں جا رہے ہو۔ تو یہ تمام تر جو واقعات ہیں، جو حقائق ہیں، جو میں نے دیکھے وہ میں نے آپ کو بتایا۔ انشاءاللہ آئندہ آنے والی ویڈیو میں مزید حقائق سے متعلق بھی آپ کو آگاہ کروں گا۔ بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام کے ساتھ محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت۔ اللہ حافظ۔